अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, आज पाकिस्तान के एक बड़े सियासतदान जिनका हमेशा कलीदी किरदार रहा है हुकूमतों के बनाने में, बदलने में, लेकिन अब कुछ अरसे से बेचारे परेशान नज़र आते हैं और उनको मौका नहीं मिला, उनको एडजस्ट नहीं किया गया और वो ये फरमा रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है ये जो है इसके अंदर ग़ुलामी के जरासीम अभी तक बाकी हैं। उनका ख़्याल था कि अंग्रेज़ों के जाने के बाद शायद मुस्लिम लीग आज़ाद हो गई, लेकिन अब उनका ख़्याल है कि मुस्लिम लीग आज़ाद नहीं और इसके अंदर ग़ुलामी के जरासीम पाए जाते हैं। ये बयान है मौलाना फजलुर रहमान साहब का, और इनके बयान पर आने से पहले मैं आपको एक मुख्तसरन एक वाक़या सुनाता हूँ। पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब यहाँ अमेरिका तशरीफ़ लाए और यहाँ एक तकरीब थी, और वो तकरीब योम तकबीर के हवाले से थी। और योम तकबीर की तकरीब में हर शख्स मियाँ साहब को खराज तहसीन पेश कर रहा था कि उन्होंने धमाके किए और उनका क्रेडिट मियाँ साहब को जाता है। तो जब मुझे भी वहाँ तकरीर के लिए बुलाया गया, चूँकि यहाँ सारी सियासी जमातें और सारे लोगों के अंदर एक कम अज़ कम ये चीज़ है कि एक दूसरे को वो सुनते हैं, एक दूसरे के साथ बैठते हैं। ये एक रस्म थी, आप पता नहीं है कि नहीं है, काफ़ी अरसे से मैं भी अनटच हूँ। लेकिन जब मुझे बुलाया गया स्टेज पर तो शहबाज शरीफ साहब भी स्टेज पे बैठे थे। तो मैंने उस वक्त कहा कि जनाब, ये आप सारे लोग जो कह रहे हैं कि इसका क्रेडिट मियाँ साहब को जाता है, तो मैं समझता हूँ कि आप लोग ये ज़्यादती कर रहे हैं। तो ये क्रेडिट तो मेरी नज़र में जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को जाता है कि जिन्होंने एटम बम बनाया था। अगर एटम बम होता ही ना तो मियाँ साहब क्या करते। जहाँ तक मियाँ साहब के धमाके करने की बात है, तो जब हिंदुस्तान ने धमाके कर दिए तो उस वक्त इक़्तिदार के अंदर चाहे मियाँ साहब होते, नवाज शरीफ होते, शहबाज शरीफ होते, कोई और होता, मैं होता, आप होते, कोई भी होता, उसने धमाके करने ही थे। क्योंकि जब हिंदुस्तान ने कर दिए तो फिर इससे बेहतर मौका पाकिस्तान के पास नहीं था कि वो डिक्लेयर करे कि वो भी एक एटमी ताकत है। तो मैंने कहा मियाँ साहब का जो असल क्रेडिट है, जो मैं समझता हूँ, उस वक्त मैं समझता था, आप शायद उतना नहीं। मैंने कहा मियाँ साहब का जो असल क्रेडिट है वो आप लोग उनको देने के लिए तैयार नहीं हो। जब मैंने ये बात की तो शहबाज शरीफ साहब ने भी बड़ी तवज्जो से मुझे सुना, कंसंट्रेशन से। मैंने कहा कि मुस्लिम लीग को हमेशा जर्नैलों ने इक़्तिदार के लिए अपनी लोंडी के तौर पर इस्तेमाल किया है और उसको बार बार इस्तेमाल किया है, कभी नकाह करके किया और कभी ऐसे ही किया है। लेकिन नवाज शरीफ एक पहले मुस्लिम लीगी रहनुमा हैं जिन्होंने एस्टैब्लिशमेंट से एक टक्कर लेकर मुस्लिम लीग को एक सियासी जमात बनाने की कोशिश की है। तो मैंने कहा ये क्रेडिट दें आप मियाँ साहब को कि उन्होंने मुस्लिम लीग को एक सियासी जमात बनाने की कोशिश की है। तो ये जो आप एटमी धमाकों का क्रेडिट दे रहे हैं, ये तो कोई भी होता उसको करना ही था। तो खैर बाद में शहबाज शरीफ आए और उन्होंने कहा कि जी मैं राठौर साहब से इत्तफाक करता हूँ कि इसका क्रेडिट भुट्टो साहब को जाता है। तो जनाब, कहने का मकसद ये है, और मैं मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि जनाब, आपको ये 78 साल बाद क्यों समझ आए कि मुस्लिम लीग के अंदर जो है वो ग़ुलामी के जरासीम है। जनाब, मुस्लिम लीग तो उसी वक्त ख़त्म हो गई थी जब मोहतरमा फातिमा जना के ख़िलाफ़ इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया गया था। जब मुस्लिम लीग के लोगों ने एक गुजरांवाला के अंदर, मुस्लिम लीग के एक बहुत बड़े लीडर हैं, उन्होंने एक जो है कुतिया के गले में लालटेन डाल के कहा था कि ये जो है मोहतरमा फातिमा जना है। तो आप मुस्लिम लीग तो अब उन लोगों की जो है वो लोग मुस्लिम लीग के वारिस हैं। और अब मुस्लिम लीग से आप तवक्को करते हैं कि उसके अंदर जो है कोई आज़ादी के या कोई इस तरह के जरासीम है। बिल्कुल नहीं है जनाब। और फिर जो रईस ही मुस्लिम लीग थी वो तो ज़िया-उल हक साहब ने ख़त्म कर दी थी, और जनरल जिलानी साहब ने नवाज शरीफ को आगे लाए। इनको कहा कि मुझे एक गुड्डे की ज़रूरत है जो जिसको जिस तरह मैं मुड़ूँ उस तरह वो मुड़ जाए। और इसका बाकायदा एक मुस्लिम लीगी एक रहनुमा थे, उनका एक बयान है सोशल मीडिया पे आया है कि जिन्होंने कहा कि जनरल जिलानी ने कहा मुझे ये गुड्डा है, अच्छा जिस तरह इसको कहेंगे इस तरह मुड़ जाएगा। तो जनाब, तो अब तो मुस्लिम लीग है ही उनकी पैदा करदा, और मुस्लिम लीग में गैरत कहाँ से आप तवक्को करते हैं। और ये ताहिरुल कादरी ने भी कहा था कि अगर शरीफ ख़ानदान इक़्तिदार में रहता है तो पाकिस्तान की फ़ौज भी जो है वो पाकिस्तान की जो है पंजाब पुलिस बन जाएगी।
تو انفارچونیٹلی حالات کچھ اسی طرف جا رہے ہیں. جو کچھ آپ دیکھ لیں کہ ہو رہا ہے آج کل، جس طرح سے آئین کو جو ہے مسخ کر دیا گیا ہے، انسانی حقوق کو مسخ کر دیا گیا ہے، الیکشن کمیشن کی اہمیت کو، افادیت کو ختم کر دیا گیا ہے، ووٹ کی پرچی کا تقدس ختم ہو گیا ہے. اس کے بعد کون سی مسلم لیگ رہ گئی اور کون سا آئین رہ گیا اور کون سے اصول رہ گئے؟ اور ہاں بس یہ ہے کہ ایک ہی ہے اصول پاکستان کے اندر، جس کی لاٹھی اور اس کی بھینس. تو وہ اصول چل رہا ہے، اور یہ اصول پچھلی کئی دہائیوں سے چلتا رہا اور ابھی بھی وہی چل رہا ہے. جب تک جن لوگوں کے پاس اقتدار ہے، طاقت ہے، جس طرح وہ چاہیں گے مسلم لیگ اسی طرح جو ہے وہ موم کی بتی کی طرح وہ کام کرتی رہے گی. چونکہ ان کے اندر تو اپنا کوئی نہ تو ان کا منشور ہے، نہ کوئی ان کی سوچ ہے، سوائے اس کے کہ ان کی ایک ہی سوچ ہے کہ اقتدار میں زیادہ سے زیادہ عرصہ رہو اور زیادہ سے زیادہ پیسے بناؤ. اب آپ دیکھیں نا کہ جب پاکستان پہلے ہی بے شمار مسائل کا شکار ہے، لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے، ایک وقت مشکل سے لوگ کھانا کھاتے ہیں، غربت کی لکیر کے نیچے لوگ 40% سے زیادہ ہو گئے ہیں، بلکہ نصف آبادی پاکستان کی غربت کی لائن سے نیچے چلی گئی ہے. تو ایسے حالات میں بھی کرپشن کا اتنا دور دورہ ہے کہ آپ کے IMF نے خود اقرار کیا ہے، اور جو رپورٹ آئی ہے اس میں کہا ہے کہ پاکستان میں جو کرپشن ہوتی ہے، وہ کرپشن جو ہے معمولی سطح پر نہیں بلکہ بڑی سطح پر ہوتی ہے. اس میں حکمران خود ملوث ہیں، اس میں مختلف قسم کے جو وہاں پاور کاریڈورز ہیں وہ سارے ملوث ہیں، چاہے اس میں بیوروکریسی ہو، اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے اس کے اندر جو ہے وہ آپ کا شوگر مافیا ہو، یا آپ کے جو بڑے سرمایہ دار ہوں، سارے لوگ اس کرپشن کے اندر ملوث ہیں. یعنی یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک بیمار جو ہے جانور ہے، اور اس کو آپ مطلب اس کو اس طرح سے آپ اس کی کھال اتار کے اس کو کھانا شروع کر دیں، اس کی ہڈیاں بھی نوچ لیں. تو یہ تو اسی کے مستاق ہے کہ جس طرح ابھی کرپشن ہو رہی ہے اور جس طرح ملک کی اکانومی کو مزید جو ہے تباہ و برباد کیا جا رہا ہے. ملک کا جو اخلاقی فیبرک ہے، سوشل فیبرک ہے، جو جمہوری قدریں ہیں، وہ ساری ختم ہو گئی ہے. اب ایسے حالات میں آپ توقع کرتے ہیں کہ مولانا صاحب آپ بھی بڑا اچھا مذاق کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے آپ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کو بھی شاید جو ہے وہ اکموڈیٹ نہیں کیا گیا. اگر آپ کو اکموڈیٹ کیا جاتا تو پھر آپ بھی مسلم لیگ کو ڈیفینڈ کرتے. تو یہ ہمارے معاشرے کی ایک افسوسناک صورتحال ہے کہ جہاں جب کسی کو حصہ مل جائے تو وہ خاموش ہو جاتا ہے، جب حصہ نہ ملے تو اس کو اصول بھی یاد آ جاتے ہیں، اس کو نظریات بھی یاد آ جاتے ہیں. تو مجھے تو افسوس ہے کہ اس وقت جو نہ صرف مسلم لیگ لیکن پاکستان کے اندر جمہوریت کی آواز بلند کرنے والی، آئین کی آواز بلند کرنے والی، بلکہ آئین دینے والی جو ایک سیاسی پارٹی تھی پیپلز پارٹی، وہ بھی جو ہے مسلم لیگ کو اپنا کندھا دے رہی ہے. اور اس سارے کھیل تماشے کے اندر اور اس آئین کی بربادی کے اندر، جمہوریت کی بربادی کے اندر وہ بھی اپنا کردار ادا کر رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تو بھٹو صاحب کی روح بھی تڑپ رہی ہوگی، قائد اعظم کی روح تو ڈیفینیٹلی تڑپ رہی ہوگی، جو دیکھ کے اگر ان کو معلوم ہوتا کہ ایسا پاکستان ہوگا تو شاید وہ پاکستان کے لیے کوشش بھی نہ کرتے. لیکن اب حالات کیسے بدلیں گے؟ حالات تو تبھی بدلیں گے جب لوگ خود اپنے آپ کو بدلیں گے، اور لوگ بدلنے کے لیے تیار ہوں گے. جب لوگ خود تیار نہیں ہوں گے بدلنے کے لیے تو حالات خود نہیں بدلیں گے. یعنی جب تک آپ خود اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو اس لیے آپ لوگ سوچیں کہ آپ نے یہی زندگی، یہی طرز زندگی آپ نے اور آپ کی نسلوں نے اسی طرح زندہ رہنا ہے، اسی غلامی کو برداشت کرنا ہے، یا اپنے لیے جو ہے نا کوئی اور بہتر راستہ تلاش کرنا ہے. یہ کام سوچنا اور کرنا آپ کا ہے. چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی. خدا حافظ.